अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। रब्बि इश्रह ली सदरी वयस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। रब्बि ज़िदनी इल्मा व अमला। रब्बि यस्सिर वला तुअस्सिर व तम्मम बिल खैर। या मुक़ल्लिबल क़ुलूबि सब्बित क़ल्बी अला दीनिक। आज मैं आपको सूरह अल-अनकबूत की फ़जीलत और उसकी बेनिफिट्स के बारे में बताऊंगी। ये कुरान की तरतीब में 29वें नंबर पर है। ये मक्की सूरत है, यानी हिजरत मदीना से पहले नाजिल हुई थी। मक्की सूरतों में ज़्यादातर अक़ाइद पर गुफ्तगू की गई है। अक़ीदा तौहीद, अक़ीदा रिसालत और अक़ीदा आखिरत पर इस तरह गुफ्तगू की गई है। अनकबूत मकड़ी के जाले को कहते हैं। मकड़ी जो जाला बनाती है तो अल्लाह ताला इसको तशबीह दे रहे हैं मुशरिकीन और कुफ़ार के अक़ाइद के साथ कि उनके अक़ाइद इतने बूदे और इतने कमज़ोर हैं जैसे कि मकड़ी के जाले। ये मक्का में उस दौर में नाजिल हुई जब इस्लाम की दावत कबूल करना जुल्म व सितम को दावत देने के बराबर था। ग़ुलाम और गरीब आवाम को नाकाबिल तसव्वुर बदनी अज़ियतें दी जाती थीं। कारोबारी और कारीगर लोगों पर रिस्क के दरवाज़े बंद कर दिए जाते। बाअसर ख़ानदान से उनके ख़ानदान के दूसरे लोग बायकाट करते थे। मक्का मुअज़्ज़मा में एक खौफ, दहशत, जुल्म और बर्बरियत की फ़िज़ा थी। इन हालात में रासिखुल ईमान अफराद को बताया गया कि अहासिबन नासो अन युत्रकू अन यक़ूलू आमन्ना वहुम ला युफ्तनून। क्या लोगों ने ये समझ लिया कि इतना कहने पर वो छोड़ दिए जाएंगे कि हम ईमान लाए और उन्हें आजमाया न जाएगा? अगर सिर्फ ईमान लाने का दावा करने से दुनिया की सरबुलंदी और आखिरत की कामयाबी मिलती तो कौन इतना कूड़ मगज़ था जो इसे सबसे पहले हासिल करने की कोशिश ना करता। जैसा कि आप जानते हैं कि जब इस्लाम कुव्वत, शौकत, इक़्तिदार की ज़मानत हो गया तो लोग जौक़ दर जौक़ इस्लाम में दाखिल होने लगे। लेकिन मक्के का ये दौर बहुत ही मुश्किल था और इस दौर में साबित कदम रहने वालों की न सिर्फ हौसला अफजाई की गई बल्कि इस सूरत में उन्हें बुलंद मकामात की बशारत भी दी गई। और इन हालात में जो लोग सख्तियाँ झेलकर, सख्तियाँ देखकर मुतज़ब्ज़िब हो गए थे, उन्हें कहा गया वमन जाहदा फ़इन्नमा युजाहिदु लिनफ़्सी। जो शख्स मुजाहिदा करेगा अपने ही भले के लिए करेगा। इस जुल्म सितम के पहलू ब पहलू कुछ नौजवानों को दीन से बरगिश्ता करने की कोशिश की जाती कि तुम्हारा दीन वालिदैन से हुस्न सलूक की दावत देता है, फिर तुम क्यों अपने आबा व अजदाद के दीन से हटकर उनकी अजियत का बाइस बन रहे हो? कुरान ने इसका जवाब दिया ववसैनल इंसाना बिवालिदैहि हुस्ना व इन जाहदाका लितुश्रिका बी मा लैसा लका बिही इल्म फला तुतीहुमा। हमने इंसान को हुक्म दिया कि वालिदैन के साथ नेक सलूक करें, लेकिन अगर तुझे वालिदैन मेरे साथ किसी को शरीक ठहराने पर मजबूर करें तो उनका कहा मत मानो। कुछ लोगों को ये कहकर इस्लाम से मुनहरिफ करने की कोशिश की जाती कि अगर वाकई क़यामत आ गई और गुनाहों का बोझ उठाना पड़ा तो हम तुम्हारे गुनाहों का बोझ उठा लेंगे। कुरान ने बताया कि क़यामत के रोज़ उनके गुनाहों का कुछ भी बोझ न उठा सकेंगे। अल्लाह के यहाँ ये मुमकिन ही नहीं कि गुनाह कोई करे उसकी सज़ा किसी दूसरे को दी जाए। ला तज़िरु वाज़िरतुम विज़रा उख़रा। मक्का की अज़ियतनाक ज़िंदगी के 10 सालों में घबराने वालों को बताया ये तो थोड़ा सा वक्त है। नूह अलैहिस्सलाम ने 950 साल यानी 950 साल अपनी कौम को तबलीग की।
ان کی طرف سے ہر طرح کی مزاحمت برداشت کی، دیگر انبیاء کی دعوت میں پیش مشکلات کا ذکر کیا۔ اس طرح اس سلسلے میں بطور خاص اہل کتاب سے مباحثے کے آداب کا ذکر کرتے ہوئے ہدایت کی، وَتُجَادِلُوا أَهْلَ الْكِتَابَ إِلَّا بِالَّتِي هِيَ أَحْسَنُ إِلَّا الَّذِينَ ظَلَمُوا، اہل کتاب سے ظالم لوگوں کو چھوڑ کر باقی لوگوں سے خوبصورت انداز سے مکالمہ کرو، یعنی بات کرو۔ سورت کے آخر میں ایک آیت میں اشارہ دیا گیا کہ مکے کے حالات کی تلخی سے نجات کے لیے اہل ایمان کو ہجرت کرنا پڑے گی۔ ارشاد ہے، یا عبادی الذین آمنوا ان ارضی واسعۃ فایای فاعبدون، اے میرے بندو جو ایمان لائے ہو، میری زمین بہت وسیع ہے، بس تم میری ہی بندگی کرتے رہنا۔ سورت کے اختتام ایک ایسی آیت پر ہوتا ہے کہ جو کوئی اس آیت کو اپنی زندگی کا لاہ عمل بنا لے تو اس کے سامنے کامیابی کے کئی راستے کھلتے چلے جاتے ہیں۔ ارشاد فرمایا، والذین جاہدوا فینا لنہدینہم سبلنا وان اللہ لمع المحسنین، جو لوگ ہماری خاطر محنت کرتے رہیں گے ہم انہیں اپنے راستے دکھاتے رہیں گے، یقیناً اللہ نیکوکاروں کے ساتھ ہے۔ یہ تھی سورہ العنکبوت۔ اس کے بینیفٹس اگر دیکھیں، غم، دکھ، کوئی ایسا دکھ جو انسان کو روک لگ گیا ہو، اس کے لیے اس صورت میں بڑی تاثیر ہے۔ اگر ایک مجلس میں 7 مرتبہ اس کی تلاوت کر لی جائے، تلاوت کر کے اپنے اوپر دم کر لیں، پانی پر دم کر لیں، پانی گھر میں چھڑک دیں، بڑے سے بڑا غم ہو، دکھ ہو، اللہ تعالیٰ اسے سکون میں تبدیل کر دیں گے۔ ایک ہی مجلس میں 7 افراد بھی بیٹھ کر پڑھ سکتے ہیں تو وہ 7 لوگ پڑھیں گے تو 7 دفعہ ہو جائے گا۔ گھر میں بعض اوقات بے چینی ہے، دنیا کی ہر نعمت ہے لیکن پھر بھی بے چینی ہے، آپس میں لڑائی جھگڑا ہے، بھائی بھائی ایک دوسرے کا دشمن بنا ہوا ہے، سب لڑ رہے ہیں۔ اس کے لیے اس سورت کو روزانہ تلاوت کی جائے، پانی پر دم کر کے گھر میں چھڑکا جائے اور سب کو پلائیں، اور جو لوگ گھر میں نہیں ہیں، باہر ہیں، تصور کر کے ان کے اوپر دم کر دیں۔ اللہ تعالیٰ سب کے دل کو مطمئن کر دیں گے، گھر میں سکون قائم کر دیں گے، آپس میں الفت و محبت قائم ہو جائے گی۔ بعض مرتبہ انسان کو کوئی انجانا سا ڈر، خوف لگا رہتا ہے، خواہ مخواہ انجانے خوف میں مبتلا رہتا ہے، اندیشے وسوسے آتے ہیں، یہ بچوں اور بڑوں دونوں میں کیفیت ہوتی ہے۔ اس کے لیے اس میں بڑی تاثیر ہے۔ یہ سورہ عنکبوت روزانہ تلاوت کر کے اس پر دم کریں اور دم کر کے پانی پلائیں، 7 دن مسلسل کر لیں، انشاءاللہ کسی بھی قسم کا ڈر اور خوف ہوگا وہ نکل جائے گا اور دل مضبوط ہو جائے گا۔ جس شخص کا حج کرنے کا دل چاہتا ہو اور بظاہر کوئی اسباب نہ ہو، وہ شخص روز اس سورت کی تلاوت کرے اور یہ تلاوت عشاء کے بعد کرے، انشاءاللہ بہت جلد حج کا سامان اللہ تعالیٰ کر دیں گے انشاءاللہ۔ اللہ تعالیٰ ہماری اور آپ کی مشکلات آسان کرے، ہمیں اور آپ کو ثابت قدم رکھے اور عمل کرنے والا بنائے، آمین۔ وآخر دعوانا الحمد للہ رب العالمین۔